लीजिए, मेरे हाथ में भी कुछ नहीं है, प्लीज देख लीजिए। नहीं है ना? कुछ है? नहीं है। नहीं आ रहा। कुछ है? नहीं है। शाबाश शाबाश। Here we go। अब आप देखिएगा इलायची कैसे हवा में आ जाती है। जिन ने मुझे पकड़ लिया है, जिन आ गया है मेरे पास। थैंक यू थैंक यू थैंक यू। आप लोगों ने मेरे लिए कोई ताली नहीं बजाई। क्यों नहीं बजाई? क्यों नहीं बजाई आप लोगों ने ताली मेरे लिए? अल्लाह ताला हम सब पे अपनी रहमत करे। अच्छा मैजिक था जी, अच्छा मैजिक है ना? अच्छा आपको अभी नहीं पता ना ये है क्या? पता है? आपको पता है मैंने कहाँ इलायची रखी हुई थी? नहीं, वाकई नहीं पता। इधर रखी हुई थी। किसी को तो मुतासिर करूं। अरे माशाल्लाह नहीं कहते, इस पे नाउजुबिल्लाह कहते। आवाम को धोखा देइए ये। लेडीज एंड जेंटलमैन, हाफिज तनवीर साहब, आइए जी हाफिज साहब। अस्सलाम वालेकुम। आपने बहुत बड़ा काम किया है, लोगों की रहनुमाई की है और साहिब साहब ने बड़ा कैसे हैं हाफिज साहब? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी। ठीक ठाक। अल्लाह का बड़ा एहसान। आपका चेहरा कितना नूर वाला है। बहुत माशाल्लाह। और यकीन जानिए ये वो नूर नहीं है जो मैं लगाता हूँ, आपका कुदरती तौर पर ऐसा है। बस आपकी दुआ से। अच्छा ये बताइए कैसे तबीयत कैसे? अल्लाह का बड़ा एहसान। ऑफर्स तो अब बहुत आ रही होंगी आपको। जी बहुत बेशुमार। बेशुमार। जी और कुछ लोगों ने ऐसी भी ऑफर्स की होंगी कि चलिए आस्ताना खोलते हैं एक। तो और भाई हैं हमारे, उन्होंने ऑफर दी मुझे कि आप जो है ना जुमे वाले दिन वहाँ ना जाते तो आस्ताना खोलते, लाखों रुपया कमाते। मैंने कहा एक सोच है। सोच है। चाहे उन्होंने मजाक से ये बात कही, हाँ, मुझे थोड़ी सी बात बुरी लगी। मैंने कहा अगर ये कुछ करना होता तो पहले क्यों ना करते। पहले क्यों? तो अल्लाह ने ईमान की सलामती दी। अल्हम्दुलिल्लाह। पूरी कौम को मैं यही कहूंगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन नीयत देखता है और ईमान मजबूत होना चाहिए। सही। तो अल्लाह से मांगे, अल्लाह ही सब कुछ देता है। अच्छा पता हुआ क्या था, जब हम ये सब कुछ कर रहे थे तो ये मेरे पास ऑफिस में बैठे हुए थे। जब मैंने इनसे जिक्र किया कि भाई ऐसा कौम बड़ी बदहाली का शिकार है, अल्लाह मियां ने आपको एक सलाहियत दी है और मेरे पास एक प्लेटफॉर्म है, आइए मिल के इस्तेमाल करते हैं, हो सकता है लोगों के जो गलत कॉन्सेप्ट्स हैं ये ख़त्म किए जा सकें। तो लिटरली ये रोने लगे, आंखों से इनके आंसू गिरने लगे और मैं भी रोने लगा। हम दोनों एक दूसरे से गले मिले और इसके बाद किसी ने मुझसे पूछा कि आप रोए क्यों थे? मैं उन्हें बता नहीं सका कि मैं क्यों रोया था। क्योंकि जिंदगी में अगर आप कोई चीज़ सही करते हैं तो बस फिर आई थिंक सही हो जाती हैं वो चीज़ें। अगर नीयत आपकी अच्छी हो तो फिर वो चीज़ें हो जाती हैं। और बहुत सारे लोगों ने देखा फिर वो आहिस्ता आहिस्ता जो नीयत थी वो सामने आती रही और बहुत फायदा हुआ साहिर भाई, इसका बहुत पूरी दुनिया में फायदा हुआ। कुआं सामने हो और कोई अंधा उस तरफ जा रहा हो और आप उसको रास्ते से न हटाएं तो आप भी उसके कातिल हैं। बिल्कुल। पूरी कौम एक अंधे कुएं की तरफ जा रही है, आंखों पे पट्टी बंधी हुई है और हम अपने अपने मनसा पे बैठे हुए तकरीरें कर रहे हैं और प्रोग्राम कर रहे हैं और उन गिरतों को बचा नहीं रहे। सही बात। हम भी यहाँ इस मेरे वालिद साहब भी सादा से बुजुर्ग थे तो वो कहते थे देखो हमजा तुम कहीं जा रहे हो और कुछ तालाब में गिर जाए और तालाब में पानी भी गंदा हो तो अगर तुम उसको बचाओगे तुम्हारे कपड़े खराब हो जाएंगे। लेकिन मुझे एक बात बताओ, तुम उससे बचाओगे या कपड़े बचाओगे? इसको बचाया जाएगा। उसको बचाए, कपड़े न बचाएं, आदमी को बचाए। सही बात। क्या बात क्या बात। हमारी कोशिश थी और ऑफ कोर्स वो हुई है। तो वो इनामात के सिलसिले में तो हम बाद में आएंगे, उसके बारे में तो हम डेफिनेटली बात करेंगे। इस वक्त तो एक इनाम इनका है जो हम पे ड्यू है। अब सिलसिला ये है कि मैंने रूबीना से कह दिया है ब्रेक के अंदर आपके जो बच्चों की जो तालीम है उसका जिम्मा हम ले रहे हैं। जहाँ तक हमसे हो सकता है कोई ये नहीं है, जब तक मैं हूँ तब तक मेरे बात कोई ना कोई जरूर कर ले। अच्छा आपने एक अजब मौलवी ला के बिठा दिया है कि वो हर शख्स से बात करता है। ये जो आसिफ मियाँ हैं, मैं इनको नौजवानी से देख रहा हूँ, ये PIDC के पास होते हैं और PIDC अपने उन कामों से तो मशहूर नहीं है, पान से मशहूर है और अखबार वहाँ बिकते हैं, इससे ज़्यादा मशहूर है। तो ये इन्होंने पता नहीं लाखों चेहरे देखे हैं, इनकलाबात देखे हैं और फिर गाड़ियों के दरमियान है होते तो एक सिग्नल पे
لیکن گاڑیوں کے درمیان، چلتی ہوئی گاڑیوں کے درمیان 2 روپے کا اخبار بیچنے کے لیے زندگی کا کبھی خدا نہ کرے ایسا کوئی ایکسیڈنٹ ہوا آپ کا؟ نہیں، کبھی نہیں ہوا؟ نہیں ایسے تو ہلکے پھلکے تو وہ ٹچ تو ہوتے ہیں۔ نارملی لوگ اچھے سے بات کرتے ہیں، بالکل بہت اچھے سے بات کرتے ہیں۔ اچھا، کبھی ایسا دن بھی گزرا جس دن بہت زیادہ پیسے نہ ملے اور آپ کو ضرورت ہو؟ کافی مرتبہ کافی مرتبہ؟ کافی مرتبہ۔ میرا کام زیادہ تر ادھار کا ہی ہوتا ہے۔ ادھار کا کام ہے؟ وہ ماہانہ لیتے ہیں، گاڑی میں ڈال دیتے ہیں۔ بعض اوقات تو ایسے ہوتے ہیں کہ مجھے جو میگزین وغیرہ کی ہمیں وہ ملتی ہیں نا، کریڈٹ پہ ملتے ہیں میگزین وغیرہ، تو ان کے پیسے جو ہے وہ مجھے شامل کرنے پڑتے ہیں۔ اسی طرح چلتا ہے۔ بہت سے میگزین ہوتے ہیں وہ کریڈٹ پہ ملتے ہیں، ان کو جو نقد بکتی ہیں ان کے پیسے ہمارے پاس جیب میں ہوتے ہیں، وہ پیسے ہم خرچے میں کرتے ہیں۔ اچھا، پھر وہ منتھلی جو ایک بات اور کہہ دیجیے، جیسے ماشاءاللہ آپ نعت پڑھتے ہیں اور اہل سما حضرات، اور ہمیں بھی، میں تو بے طلب من جانب اللہ جو ملے طلب نہیں کرتا ہوں، لیکن ان کی فیملی جو ہے کورنگی نمبر 1 پہ میر فیملی ہے، تو میں پبلک سے یہ کہتا ہوں کہ جو اخبار بیچنے والے بچے ہوتے ہیں، وہ جو آپ سے کہتے ہیں باجی کلپ لے لو، اور ہم اس سے کہتے ہیں معاف کرو ہٹو، دھکے دیتے ہیں، یہ نہیں دیکھتے کہ وہ 2 وقت کی روٹی کے لیے کتنی محنت کرتے ہیں۔ اس کے بعد نعت کی جب یہ محفل سالانہ کرتے ہیں، ایسی محفل سجاتے ہیں اور اس طرح نعت خوانوں پہ نوٹ برساتے ہیں کہ میں حیران ہو جاتا ہوں، ایسا لگتا ہے کہ سارے سال کی آمدنی یہ حضور کی محبت میں لٹا دیں۔ ایسا ہی حمزہ صاحب اکثر ہمیشہ جاتے ہیں، ہر سال آتے ہیں ہمارے یہاں، میں حاضر ہوتا اور ہوں۔ تقریباً میرے گھر کے پاس ہی ہوتے ہیں۔ تو آپ نے ہمیں تو کبھی نہیں بولا؟ نہیں، آپ سے ڈر ہے نا لفافے کا، مجھ سے لفافے کا ڈر نہیں ہے۔ نہیں، سوال ہی نہیں پیدا، کوئی لفافہ نہیں، لفافہ تو اور مجھ سے تو کسی کو بھی ڈر نہیں ہونا چاہیے، یہ میں سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ وہی تفضل کہ آپ کو بلائیں گے تو لفافہ پیش ہو جائے گا انشاءاللہ، اللہ خوش ہے۔ حضور کے وہ صرف ان کی بات ہے، میں تو کیا کہوں۔ اچھا، تو اب سلسلہ یہ ہے کہ اب آپ مسکرائیے، مجھے آپ کو مسکراتے ہوئے دیکھنا ہے، اور اس عید پہ آپ نے مسکرانا ہے۔ مسکراہٹ تو بس دل مطمئن ہو، مسکراہٹ ہی مسکراہٹ۔ دل مطمئن ہے؟ اچھا، بیگم لڑتی وڑتی تو نہیں ہے، جھگڑا تو نہیں کرتی؟ اللہ کا شکر ہے کہ بہتر ہے میری لائف، مطمئن ہوں میں اپنی زندگی سے، کیونکہ گھر میں اگر ماحول اچھا ہو تو سکون رہتا ہے، کیونکہ گھر سے بڑھ کر سکون کہیں بھی نہیں ہے۔ آپ کسی بھی 5 اسٹار ہوٹل میں چلے جائیں، لیکن جو گھر میں اگر سکون ہے تو بس وہ اور آسائش آپ کے لیے بیکار ہے۔ بہتر لائف یہ کہ اگر ہم سفر اچھا ہو۔ آپ کی اپنے ہم سفر سے ملاقات کب ہوئی تھی؟ نہیں، میری ارینج میرٹ ہے، ہماری تو ارینج میرٹ ہوتی ہے، تو آپ نے دیکھا بھی نہیں تھا؟ اور نہیں دیکھا ہوا۔ یہ ہمارے یہاں زیادہ تر پردہ کرتی ہیں عورتیں، ٹھیک ہے، لڑکیاں بھی 5 گز کا دوپٹہ اوڑھتی ہیں، اور کسی بھائی کے یا بزرگ کو علاوہ سودا وودا بھی نہیں لینے جاتی ہیں، کہیں نکلنا نہیں ہوتا ہے، زیادہ تر گھر میں ہی رہتی ہے۔ تو ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے، کوئی آفس بھی آپ کھولیں گے تو اس سے مختلف ڈپارٹمنٹس ہوتے ہیں جی، تو حکومت بھی ہے تو بعد داخلہ خارجہ ہے، تو خواتین کو بھی ایک شعبہ سنبھال لینا بہت بڑی بات ہے۔ یہ نہیں کہ وہ قید میں ہے، نہیں قید میں نہیں ہے سر، میں نے پبلک کو بتانا چاہتا ہوں، اور نسلیں گزر رہی ہیں اور خوشحال گزر رہی ہیں، اور کم آمدنی میں اس کے چہرے مسکراہٹ دیکھیے، اطمینان دیکھیے۔